हेलो बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आइए हम पढ़ते हैं उर्दू ज़ुबान की पहली किताब की सबक नंबर। हम पढ़ चुके हैं सबक नंबर 23। ये हमने पढ़ा था सबक नंबर 23। अब हम पढ़ेंगे ज़राअत, खेत के बारे में पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं। पढ़िए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो मिट्टियों से घिरे हुए ज़मीन के कत्ते तुम देखते हो, यही तो खेत है। फिर से पढ़ेंगे। यह जो मिट्टियों से घिरे हुए ज़मीन के कत्ते तुम देखते हो, यही तो खेत है। मिट्टियों से खेत की हदबंदी और हिफाजत होती है। मिट्टियों से खेत की हदबंदी और हिफाजत होती है। वह देखो एक आदमी हल बैल लिए आता है। वह देखो एक आदमी हल बैल लिए आता है। हल से खेत जोतेगा, फिर बीज बोएगा। हल से खेत जोतेगा, फिर बीज बोएगा। अनाज के बीज से अनाज पैदा होगा। जो हमारी खुराक है। कपास के बीज से रुई पैदा होगी। कपास के बीज से रुई पैदा होगी, जिससे हमारी पोशाक बनेगी। गन्ने के टुकड़े बोएगा। गन्ने के टुकड़े बोएगा तो ईख या ईख भी कहते हैं, ऊख भी कहते हैं, पैदा होगी। उसको कोलों में पेल कर रस निकालेंगे। रस को पकाकर गुड़ और राब बनाएंगे। रस को पकाकर गुड़ और राब बनाएंगे। राब से शक्कर बनेगी। राब से शक्कर बनेगी। शक्कर से तरह तरह की मिठाइयाँ तैयार होंगी। शक्कर से तरह तरह की मिठाइयाँ तैयार होंगी। आह, यह तो हमारा पड़ोसी धन सिंह है। आह, यह तो हमारा पड़ोसी धन सिंह है। अजी, यह बड़ा मेहनती किसान है। दिन निकलते नहीं पाता है कि यह अपने खेतों पर मौजूद हो जाता है। खूब जी लगाकर होशियारी से काम करता है। उसकी कमाई से सारा कुंबा पलता है। उसका एक भाई फकीरा है। बड़ा सुस्त और कामचोर। उवेरे सवेरे बोता है। पैदावार अच्छी नहीं होती। हमेशा कर्जदार रहता है। पैदावार अच्छी नहीं होती, हमेशा कर्जदार रहता है। खेत क्यार के कामों को खेती बाड़ी, काश्तकारी या ज़राअत कहते हैं। फिर से पढ़ेंगे। खेत क्यार के कामों को खेती बाड़ी, काश्तकारी या ज़राअत कहते हैं।
جو کھیتی کرتا ہے وہ کاشتکار کہلاتا ہے۔ جو کھیتی کرتا ہے وہ کاشتکار کہلاتا ہے۔ جو سویرے سویرے اپنے کھیتوں پر جاتا اور اپنے کام میں جی لگاتا ہے وہی کھاتا، کماتا اور نفع اٹھاتا ہے۔ اپنے کھیتوں پر جاتا اور اپنے کام میں جی لگاتا ہے وہی کھاتا، کماتا اور نفع اٹھاتا ہے۔ آڑے وقت کے لیے کچھ بچاتا ہے۔ آڑے وقت کے لیے کچھ بچاتا ہے۔ اب ہم زمین کے بارے میں پڑھیں گے۔ زمین، زمین کیا چیز ہے؟ دھیان سے دیکھیے، زمین کیا چیز ہے؟ یہی جس پر ہم سب بستے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں۔ زمین کے لیے رہنے کے لیے مکان بناتے ہیں۔ پھر سے ہم پڑھیں گے، زمین کیا چیز ہے؟ یہی جس پر ہم سب بستے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، رہنے کے لیے مکان بناتے ہیں۔ دیکھو زمین پر ہرے بھرے پیڑ اگے ہوئے ہیں۔ دیکھو زمین پر ہرے بھرے پیڑ اگے ہوئے ہیں، کوئی چھوٹا ہے، کوئی بڑا۔ ان میں سے بعض آدمیوں نے بوئے یا لگائے ہیں۔ ان میں سے بعض آدمیوں نے بوئے یا لگائے ہیں۔ جاؤ گیلی زمین، جاؤ گیلی زمین میں سے 3-4 پیڑ تو اکھاڑ لاؤ، مگر دونوں طرح کے لانا، مگر دونوں طرح کے لانا، ایسے بھی جو آپ سے اگے ہوئے اور ایسے بھی جو بوئے ہوئے ہوں۔ اچھا اب ہر ایک کا نام بتاؤ، اچھا اب ہر ایک کا نام بتاؤ، یہ ہمارے کس کام آتا ہے؟ یہ ہمارے کس کام آتا ہے؟ اس سے ہم کو کیا چیز حاصل ہوتی ہے؟ کس کا پھل کھاتے ہیں؟ کس سے گلہ حاصل ہوتا ہے؟ کس سے روئی، کس سے ریشہ، کس سے روئی اور کس سے ریشہ۔ اب تم سمجھے کہ زمین کیسی ضروری اور کام کی چیز ہے۔ زمین کیسی ضروری اور کام کی چیز ہے۔ اگر یہ نہ ہو تو پیڑ نہ ہو، کھانے کا اناج، ترکاریاں، پہننے کو کپڑا لتا، گھر کا سامان کیوں کر ملے۔ کھانے کو اناج، ترکاریاں، پہننے کو کپڑا لتا، گھر کا سامان کیوں کر ملے۔ اللہ حافظ بچوں، پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو پہ۔